अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज बात करेंगे कि अमेरिका ग्रीन कार्ड जो है वो कैसे इशू करता है, किन चीज़ों को मद्देनज़र रखता है, सालाना उसकी तादाद कितनी है, आइंदा इलेक्शन का इस मामले के ऊपर क्या असर पड़ेगा या पड़ सकता है, और साथ ही ये एक हैरत अंगेज़ चीज़ आई है सामने कि भारतीय अफराद जो हैं या जो भारतीय ओरिजिन से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, उनको ग्रीन कार्ड कम क्यों मिलता है। मतलब बाकी ममालिक की निस्बत जो भारतीय शहरी हैं उनको ग्रीन कार्ड क्यों कम मिलता है। इन तमाम सवालों का जवाब मैं क्विकली आपके सामने रख देता हूँ। और आज इसका जो अहम जो मुझे ये चीज़ जहन में आई, चूँकि इलेक्शन बिल्कुल सर के ऊपर हैं और बहुत सारे लोग इस चीज़ को लेकर बहुत कंसर्न हैं कि अगर डोनाल्ड ट्रंप साहब जीत जाते हैं तो अमेरिका की क्या पॉलिसी होगी, और अगर कामला हैरिस जो हैं वो जीतती हैं तो क्या मामलात होंगे। क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप बहुत जो है वो खुल के कह रहे हैं कि वो इमिग्रेशन के हवाले से इस्लाहात करेंगे, और जो गैर कानूनी वहाँ पर लोग रह रहे हैं या जिनको ग्रीन कार्ड की तलब है, एक ज़माने से वो लाइन में लगे हुए हैं, और वो कितने लाख लोग लाइन में लगे हुए हैं वो भी मैं आपके सामने आदाद शुमार रख देता हूँ। तो ये जो सारी उनकी पॉलिसी है, वो उनका जो फोकस है वो इसके ऊपर है कि हम जो ग्रीन कार्ड देने हैं, इमिग्रेशन का सिस्टम है, या जो बाहर से लोग आके अमेरिका में सेटल हो रहे हैं, इस मामले के ऊपर जो है वो एक कट लगाएंगे। और दूसरी तरफ कामिला हैरिस हैं, वो इस मामले में ओपन हैं और वो नहीं समझती हैं कि ये कोई इतनी ड्रास्टिक जो है वो नीड का जो है वो तलबगार है मामला। ग्रीन कार्ड क्या है? बेसिकली ग्रीन कार्ड जो है वो अमेरिका में किसी भी दूसरे मुल्क से कोई शख्स अगर हिजरत करके आता है तो उसको वहाँ रहने के लिए, मुस्तकिल तौर पर रहने के लिए एक जो है जो उसको इजाज़तनामा दरकार होता है, और उस इजाज़तनामे को आप कह सकते हैं कि वो ग्रीन कार्ड कहा जाता है। ये ग्रीन चूँकि इसका कलर था तो इसलिए इसको ग्रीन कार्ड का जो है वो नाम दे दिया गया। कुछ लोग इसको स्टैचू ऑफ लिबर्टी के कलर के साथ भी मैच करते हैं कि जनाब ये उस वजह से है या वहाँ से ये चीज़ शायद ड्राइव होके आई है, लेकिन एज सच कोई चीज़ उसके साथ लिंक करती नज़र नहीं आती है। इट वाज जस्ट अ ग्रीन कलर कि जिसकी वजह से जो है उसको ग्रीन कार्ड कहा जाने लग गया। आपके पास अगर 3 से 5 साल ये कार्ड हो तो फिर आपको अमरीकी शहरियत भी मिल जाती है। लेकिन ये ग्रीन कार्ड का हुसूल इतना आसान नहीं है। इसके लिए 3 अलग-अलग कैटेगरीज़ बनी हुई हैं। उन 3 कैटेगरीज़ में से आप जिसके अंदर फॉल करते हैं, फिर उसके हिसाब से आपकी डॉक्यूमेंटेशन होती है, उसके हिसाब से आपका प्रोसेस होता है, और फिर जो है वो आपको ग्रीन कार्ड मिलता है। अच्छा, इसमें जो जो डिफरेंट कैटेगरीज़ हैं वो भी मैं आपके सामने रख देता हूँ, और कुछ जो नंबर्स हैं कि इसमें नंबर्स कितने हैं और वो किस हिसाब से जो है डिवाइड किए जाते हैं दीगर ममालिक के अंदर, और भारतीय शहरियत को, भारतीय अफराद को जो है वो क्यों कम मिलते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। एक कैटेगरी है EB1 कैटेगरी। ये वीज़ा उन्हें दिया जाता है जो अफराद गैर मामूली जो है वो महारतों के या सलाहियतों के हामिल होते हैं और किसी ख़ास शोबे से जो है उनका ताल्लुक़ होता है, जैसे प्रोफेसर्स हैं, रिसर्चर्स हैं, कोई आर्टिस्ट है, जिसको आप टैलेंट वीज़ा के नाम से भी दीगर ममालिक में जानते हैं। तो इस तरह का जो वीज़ा होता है, इस तरह के जो अफराद होते हैं, उनको बड़ी तरजीह दी जाती है कि अगर आप वहाँ रह रहे हैं और आपके अंदर कोई ऐसी स्किल है, कोई ऐसा टैलेंट है, तो फिर आपको जो है वो इस EB1 कैटेगरी में फॉल करते हैं वो, और इसकी जो है वो काफ़ी हाई जो है वो रेशो है। इस तरह के लोगों को जल्द जो है वो ग्रीन कार्ड मिल सकता है। दूसरी कैटेगरी है उनकी EB2 कैटेगरी। इसमें जो है वो पोस्ट ग्रेजुएट तालीम की जो बेसिस के ऊपर, और जो आपका शोबा है, जिस शोबे में आप काम कर रहे हैं, आप साइंस एंड टेक्नोलॉजी में हैं या आप कोई आर्ट्स या किसी और सनत से वाबस्ता हैं, लेकिन उसमें आपकी जो मेन कंडीशन है वो यही है कि आपकी तालीम कितनी है, कहाँ से है, क्या आपका एकेडेमिया जो है वो रिकॉर्ड है, उसकी बुनियाद के ऊपर EB2 कैटेगरी जो है वो आती है। फिर EB3 जो है, ये वीज़ा कम अज़ कम बैचलर्स डिग्री के हामिल जो है मुलाजमीन को दिया जाता है, और इसके हवाले से जो है वो जो चीज़ें हैं वो काफ़ी, मतलब नंबर्स वगैरह हैं, मैं उसके अंदर नहीं जा रहा हूँ, लेकिन ये 3 कैटेगरीज़ आप जहन में रखें। अब मैं एक चीज़ आपके सामने और रख के फिर मैं ये बता देता हूँ आपको कि ये जो ग्रीन कार्ड है उसके जो कवायद व ज़वाबित हैं और जो रेशो है कि किस कंट्री को कितना मिलेगा, वो रख देता हूँ। जो ग्रीन कार्ड है वो 1990 में एक पॉलिसी तरतीब दी गई थी, एक बनाई गई थी। उसके मुताबिक एक कोटा डिक्लेयर किया गया था कि अमेरिका हर साल कितने लोगों को जो है वो ग्रीन कार्ड देगा। इसके मुताबिक जो है अमेरिका ने 1,40,000 सालाना जो है वो नंबर एक फ़िक्स कर दिया था कि इतने लोगों को जो है वो ग्रीन कार्ड इशू किया जाएगा।
اب 1,40,000 جو ہے اس میں ہر ملک کا ایک کوٹا ہے. ایسا نہیں ہے کہ بس 1,40,000 ہیں تو وہ سارے فار ایگزامپل یورپ میں ہی تقسیم ہو جائیں، یا سارے انڈیا کو مل جائیں، چائنا کو مل جائیں، پاکستان کو مل جائیں، یا کسی ایک ملک کو جو ہے وہ اس کے شہریوں کو جو ہے وہ فوقیت دے دی جائے. ایسا نہیں ہے. ہر ملک کے لیے صرف اور صرف 7% کوٹا مختص کیا گیا ہے. اس کی بھی ایک وجہ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ جو امریکہ کے جو لوگ ہیں جو یہ ساری سسٹم ڈیزائن کر رہے تھے، وہ یہ چاہتے ہیں کہ آبادی کا تناسب جو ہے وہ خراب نہ ہو. ایک مخصوص تعداد میں ہی لوگ آئیں اور اتنی ہی کھپت ہو ان کی جو مختلف شعبوں میں جو ہے وہ پورے ہو جائیں. ان کو بھی روزگار کا جو ہے وہ مسئلہ مسائل نہ ہو، رہنے سہنے کا ایشو نہ ہو، اور وہ ہماری اکانومی کے اوپر بھی ایز اے برڈن نہ ہو. وہ آرام سے اپنے سارے کام کرتے رہیں اور اس جو امریکہ کی جو اکانومی ہے اس میں بھی وہ کنٹریبیوٹ کرتے رہیں. اعداد و شمار کیا بتاتے ہیں؟ اعداد و شمار یہ بتاتے ہیں ایک بہت بڑا بیک لاگ جو ہے وہ گرین کارڈ کا اس وقت امریکہ میں موجود ہے. مثال کے طور پہ نومبر 2023 یعنی کہ پچھلے سال نومبر کی بات کر رہا ہوں، اس وقت تک تقریباً 18 لاکھ لوگ جو روزگار کے جو بیسس کے اوپر گرین کارڈ کے منتظر تھے. 18 لاکھ لوگ، یعنی کہ آپ اندازہ لگائیں کہ 1.8 ملین پیپل ور ویٹنگ فار گرین کارڈ. اور اس میں جو سب سے بڑا نمبر ہے، جو سب سے بڑی تعداد ہے، وہ ہے 12 لاکھ انڈینز کی. یعنی کہ 12 لاکھ بھارتی شہری ہیں جو 18 لاکھ میں فال کرتے ہیں، یا ان کا 18 میں سے 12 لاکھ جو ہیں وہ سیدھے سیدھے بھارت سے تعلق رکھتے ہیں، کہ ان کا تعلق بھارت سے ہے اور وہ جاب کی بیسس کے اوپر جو ہے وہ گرین کارڈ چاہتے ہیں، لیکن ان کو ابھی تک نہیں مل رہا. اور ایک جو انہوں نے ریسرچ کی اور ایک انہوں نے تھوڑا سا اس کو انویسٹیگیٹ کیا، تو پتہ یہ چلا کہ اگر 2030 تک یہ ساری چیزیں اسی طرح رہیں جس طرح ابھی سسٹم چل رہا ہے، جو نمبرز میں نے آپ کے سامنے رکھے کہ 1,40,000 اور اس میں بھی 7% کوٹا ہے ملکوں کا، تو یہ اعداد و شمار بڑھ کر جو ہے وہ 21,95,795 جو ہیں وہ افراد تک بڑھ جائے گی. تو اس کا مطلب ہے کہ اگر ایک شخص جو ہو، انہوں نے ایک ترتیب دی ہے کہ اگر ایک شخص جو ہے وہ اس کیٹیگری میں درخواست دیتا ہے کہ مجھے گرین کارڈ دیا جائے، تو اس کو تقریباً 195 سال کا انتظار کرنا پڑ سکتا ہے. 195 سال کسی کی عمر نہیں ہے، نہ ہوگی. اور اس کا مطلب ہے کہ جو ایک جملہ بہت بھاری ہے، اور وہ انہوں نے لکھا کہ یہ اگر تعداد اسی طرح بڑھتی جائے، اور اس وقت EB1 کیٹیگری میں جو ہے وہ جیسے مثال کے طور پہ 14,03,497 افراد جو ہیں وہ منتظر ہیں. پھر EB2 کیٹیگری میں تقریباً جو ہے وہ 8,38,784 افراد ہیں. EB3 کیٹیگری میں 2,77,162 افراد جو ہیں وہ منتظر ہیں گرین کارڈ کے. تو انہوں نے ایک ایسٹیمیٹڈ فگر یہ دیا ہے کہ گرین کارڈ ملنے سے پہلے تقریباً 2 لاکھ افراد اس دنیا سے جا چکے ہوں گے. مطلب ان کو گرین کارڈ ملے گا ہی نہیں ان کے جیتے جی. اور یہ اتنا لمبا پروسیس ہے، اتنا اس کا جو بیک لاگ ہے وہ بڑھ چکا ہے. اور یہ ساری چیزیں جو ہے وہ آپ کو بتانے کا اور سمجھانے کا اور آپ کے سامنے رکھنے کا مقصد یہ تھا کہ سب لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بس ہم نے کسی طرح امریکہ پہنچ جانا اور پھر ہمیں فوراً جو ہے سارے مراحل جو ہے آسانی سے طے ہو جائیں گے، ہم یہ کر لیں گے، وہ کر لیں گے. لیکن ایسے بے شمار واقعات، ایسی بے شمار چیزیں آئے روز سامنے آتی رہتی ہیں کہ جس میں یہ پتہ چلتا ہے کہ لوگ 12 سال سے، 10 سال سے، 15 سال سے وہاں موجود ہیں، لیکن ان کا ابھی تک جو ہے وہ ان کو گرین کارڈ نہیں ملا، ان کی PR نہیں ہوئی، ان کی نیشنلٹی کا کوئی سامان نہیں بن رہا. اور ان کے جو بچے ہوئے آگے، ان کی ساری نسل جو ہے وہ بھی اسی طرح ہی چل رہی ہے، اور ان کو ابھی تک ویزوں کے اوپر جو ہے وہ ویزے لینے پڑتے ہیں، اور وہ سروائیول کی ایک جنگ لڑ رہے ہیں. تو امریکہ جو ہے وہ اس طرح سے ویزے فراہم کرتا ہے. آئندہ حکومت کی پالیسیز اس معاملے میں دونوں لوگوں کی بالکل کلیئر ہیں. بڑا گہرا امپیکٹ آ سکتا ہے جو بھی جیتے گا اس کے آنے سے. اور یہ جو بھارتی لوگوں کی جو میں نے آپ کے سامنے شروع میں رکھا تھا معاملہ، وہ بھی آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ ان کو کیوں کم ویزے جو ہیں وہ ملتے ہیں. 18 لاکھ میں سے 12 لاکھ تو آلریڈی وہی ہیں. تو اگر ان کو ملنا بھی شروع ہوں، اور پھر جو اعداد و شمار 2030 تک ایک ایسٹیمیٹڈ رکھے ہیں، تو 2 لاکھ تو کم سے کم افراد اس لسٹ سے ویسے ہی کم ہو جائیں گے، کیونکہ وہ اس دنیا سے ہی جا چکے ہوں گے. اور باقی 195 سال کس نے دیکھے ہیں اور کس کو ملے گا. بہرحال پھر بھی وہ امید نہیں چھوڑنی چاہیے. اور میرا خیال ہے کہ اگر آپ کوشش کریں گے، ہمت کریں گے، بہت سارے راستے ابھی بھی کھلے ہوئے ہیں. تو اپنا بہت خیال رکھیے گا. آئندہ بھی اس طرح کی کچھ چیزوں کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوتا رہوں گا. تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے پان.